मेरी बहू ने मुझे मारने का पूरा मंसूबा बना लिया था। जब मेरे बेटे को ही मेरा एहसास नहीं था तो मैं उससे गिला क्यों करती। वो तो बीवी के आगे लगकर ये भी भूल गया था कि माँ का दर्जा क्या होता है। कोई भी माँ बेटे को रुलाकर कभी भी खुश नहीं रह सकता, चाहे दुनिया जहाँ की सारी दौलत ही क्यों ना उसके पास आ जाए। और ना ही मैंने कभी अपने अल्लाह से अपने बेटे का शिकवा किया था। मुझे पता था कि उसकी पकड़ बहुत सख्त है। अगर मैं उसके लिए कोई बद्दुआ करती तो हो सकता था जैसे रवैया वो मेरे साथ रख रखा था वो अल्लाह की पकड़ में आ जाता और मैं उसे कभी तड़पता हुआ नहीं देख सकती थी, क्योंकि मैं माँ हूं ना। माँ का दिल बहुत बड़ा होता है। और ना ही मैंने कभी अपनी बहू को बद्दुआ दी थी, क्योंकि फिर भी मेरे बेटे का घर उजड़ना था। मैं बस अल्लाह ताला से यही दुआ करती कि अल्लाह मेरे बेटे और बहू दोनों को हिदायत दे। मेरी बहू और बेटा मुझे घर में बंद करके एक शादी पर चले गए थे और घर को बाहर से ताला था। उन्हें गए हुए आज 15 दिन गुजर गए थे। पिछले 5 दिनों से घर में राशन खत्म हो चुका था। और ये तो अल्लाह का शुक्र है कि मैंने जाते वक्त बहू को अपने जूस में जहर मिलाते देख लिया था और वो जूस मैंने पीने की बजाय फेंक दिया था, वरना मैं तो कब की मर चुकी होती। और अब घर में सब कुछ खत्म हो गया था। मैं सिर्फ पानी पी पी कर गुजारा कर रही थी। मेरी दवाइयां भी खत्म थी। अब मेरी खुद की हालत मरने वाली हो गई थी और बेटा मुझे देखने तक नहीं आया था। मेरी आंखों से मोटे मोटे आंसू कुरान मजीद पर गिर रहे थे और मैं तड़प कर अपने अल्लाह से इंसाफ मांग रही थी और दुआ कर रही थी कि मेरे बेटे को हिदायत मिल जाए। उस वक्त दरवाजा खुलने की आवाज आई तो मैं उठकर बाहर आई तो सामने आंखों में आंसू लिए मेरा बेटा खड़ा था। वो भागता हुआ आया और मेरे कदमों में गिर गया। मैंने उसे उठाया तो उसके हाथों को देखकर मेरा कलेजा फट गया। मेरा नाम जन्नत बीबी है और मेरा शोहर इकबाल मेरे साथ बहुत अच्छे थे, मेरे साथ अच्छा सलूक रखते थे। लेकिन मेरे ससुराल वालों में से मेरी एक नंद और सास का रवैया मुझसे अच्छा ना होता कि मुझे सही से काम नहीं आता था। मैं फिर भी उनकी हर मुमकिन हद तक मदद करती। इसी दौरान मेरी 3 औलादें हुई, जिनमें एक बेटा और 2 बेटियां शामिल थीं। 2 बेटियों में से एक बेटी तो अल्लाह को ही प्यारी हो गई जब वो 6 बरस की थी। बेटा मेरा बड़ा था और 10 बरस का हो गया था। जिंदगी की गाड़ी यूं ही चल रही थी कि मेरे शोहर का इंतकाल हो गया और तब मुझे सही मायनों में पता चला कि शोहर एक बेहतरीन साहिबा होता है, जिसके होते हुए इंसान को किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता, कि सारी मुश्किल वो खुद पर सह लेता है। लेकिन अब मैं तन्हा हो गई थी। मैंने सोच लिया कि अपने बच्चों की तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ूंगी। मेरी वालदा ने मुझे सिलाई सिखाई हुई थी, लेकिन मैंने कभी नहीं की थी। लेकिन अब वक्त आ गया था कि मैं सिलाई कढ़ाई करके अपने बच्चों का पेट पालूं, कि जब से शोहर का इंतकाल हुआ तो ससुराल वालों ने मुंह फेर लिया था और साफ तौर पर कह दिया था कि अब जो खर्चा भी तुम्हें करना है वो तुम खुद करना अपने बच्चों का। हम तुम्हें माहाना घर के राशन के पैसे दिया करेंगे। साथ ही साथ उन्होंने मुझ बेवा को अलग भी कर दिया था, ये जानते हुए कि अब मेरा शोहर नहीं है और सास ससुर को मेरे साथ रहना चाहिए। उन्होंने ये सब ना सोचा और मुझे अलग कर दिया। अब मैं थी और मेरे 2 बच्चे थे। मैंने सिलाई कढ़ाई शुरू कर दी। सुबह मैं घर के काम काज करने के लिए निकल पड़ती और रात को बैठकर सिलाई कढ़ाई करती। साथ ही साथ अपने बच्चों की पढ़ाई का भी ध्यान रखती थी। दिन यूं ही गुजरने लगे। मैंने अपने बच्चे का पढ़ाई में रुझान देखकर उसे पढ़ने ही दिया, काम पर ना लगाया। यहाँ तक कि उसे उसकी काबिलियत की बदौलत स्कॉलरशिप मिली और ये सब कुछ मैंने अपने बलबूते पर किया। ना वालिदैन से कुछ मदद ली और न ससुराल वालों से। बस वो राशन के पैसे हाथ में थमाकर ये समझते थे कि सब कुछ हो जाएगा। इस दौरान मेरी आंखें शदीद मुतासिर हुई और डॉक्टर ने मुझे मजीद सिलाई करने से मना कर दिया। अब मेरी बेटी भी काबिल हो गई थी और वो ट्यूशन पढ़ा सकती थी, इसलिए उसने मुझे सिलाई करने से मना कर दिया। खुद ट्यूशन का सारा खर्चा मेरे हाथ में रख देती। बेटा अभी पढ़ाई कर रहा था, उसकी पढ़ाई जल्दी खत्म होने वाली थी और मुझे बहुत उम्मीदें थीं कि वो जल्द बहुत अच्छी नौकरी पर फाइज हो जाएगा और बेहतरीन ओहदा उसे दिया जाएगा। और ऐसा ही हुआ था। उसने बहुत अच्छे और इम्तियाजी नंबरों से इम्तिहान पास कर लिया और उसे बकायदा तौर पर गोल्ड मेडल मिला। साथ ही साथ उसे बहुत अच्छी कंपनी में जॉब की ऑफर भी हुई। उसने मुझसे मशवरा किया तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने उसे बहुत सी दुआएं दी और कहा कि बेटा अपनी माँ को कभी भी अकेला मत करना। बेटी पराया धन होती है, वो चली जाएगी, लेकिन तेरा मेरा रिश्ता ऐसा है, मरते दम तक हमेशा साथ रहेगा। बल्कि एक दोस्त की तरह हमें जिंदगी गुजारनी है। मेरी बात सुनते ही मेरा बेटा बहुत ज्यादा खुश हो गया
اور اس نے وہاں جاب کے لیے اپلائی کر دیا۔ اس کی جاب پکی ہو گئی اور وہ اب اپنے کام پر جانے لگا۔ وہاں اسے اس کی قابلیت کے بلبوتے پر اچھا عہدہ دیا گیا اور پہلی ہی تنخواہ لا کر اس نے میرے ہاتھ پر رکھ دی۔ یہ منظر دیکھ کر میں رو پڑی اور مجھے لگا کہ برسوں کی گئی میری محنت رنگ لے آئی ہے اور اس کا پھل مجھے ان پیسوں کی صورت میں مل رہا ہے۔ میں نے اپنے بیٹے کا ماتھا چوم لیا کہ اس کی محنت اور قابلیت نے ہمیں یہ رنگ دکھایا اور میرا برسوں کا خواب پورا ہوا۔ اب مجھے اس کی شادی کی فکر ستانے لگی کہ وہ 23 سال کا ہو چکا تھا، تو میں نے اس سے ذکر کیا تو اس نے مذاق اڑایا، کہنے لگا، امی ابھی مجھے بہت آگے جانا ہے، آپ ابھی سے میرے سر پر سہرا سجا کر مجھے کیوں پابند کرنا چاہتی ہیں؟ اس کی یہ بات سن کر میں ہنس دی اور مسکرا کر کہتی کہ اب تمہاری بہن بھی شادی کر کے یہاں سے رخصت ہو جائے گی تو میں گھر میں اکیلی ہو جاؤں گی۔ یوں میں نے اس کا رشتہ اپنی بہن کی بیٹی سے کر دیا۔ وہ لوگ پنجاب رہنے چلے گئے تھے اور وہیں سے میں نے سوچا کہ میں اپنی بہو کو بیاہ کر لاؤں گی۔ وہ وقت بھی آیا جب میں نے اپنے بیٹے کی دھوم دھام سے شادی کی اور اس کے سر پر سہرا سجایا۔ وہ بہت زیادہ خوش تھا، اس کی زندگی بدل رہی تھی، ہمارے حالات بھی اچھے ہو گئے تھے، نوکری پہ اس کی ترقی ہوتی گئی، اس کی قابلیت کی بنا پر اسے گاڑی بھی دی گئی اور اسی دوران میری بیٹی کا رشتہ آیا تو میں نے اس کی بھی شادی طے کر دی۔ اب آج کل میری بیٹی کی شادی ہونے والی تھی، میری بہو بھی اچھی تھی، لیکن اس وقت تک جب میری بیٹی میرے ساتھ تھی، جیسے ہی میری بیٹی شادی کر کے دوسرے گھر چلی گئی، اس دن کے بعد سے بہو کا رویہ خراب ہونے لگا۔ وہ اس قدر روکھا پھیکا رویہ ہوتا کہ مجھے لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ میری بھانجی ہے اور میں اسے اتنے چاہوں سے بیاہ کر لائی ہوں۔ دن یوں ہی گزر رہے تھے، میری بیٹی کی شادی کو ابھی مشکل سے مہینہ ہوا تھا کہ اس نے ہمارے گھر میں لڑائی ڈال دی اور یہ لڑائی اس قدر پڑی کہ میرے بیٹے حمزہ کو اس پر ہاتھ بھی اٹھانا پڑا۔ یہ دیکھ کر میں آگے آئی اور اس سے کہا کہ بزدلوں کی نشانی ہوتی ہے، تمہیں ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، زبان سے سمجھانا چاہیے تھا، لیکن میری بات سن کر تو جیسے وہ پتھر سی ہو گئی تھی۔ اس نے کہا کہ سب کچھ کیا دھرا تم لوگوں کا ہوتا ہے اور اس کے بعد ہمدردی ظاہر کرنے آ جاتے ہو، جا کر دفع ہو جاؤ۔ اس کی بات سن کر میں حیران رہ گئی اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کی بدتمیزی دیکھ کر میرے بیٹے کو اور زیادہ غصہ آیا، لیکن میں اسے کھینچ کر دوسرے کمرے میں لے آئی۔ یہ ان دونوں کی پہلی لڑائی تھی اور اس لڑائی کے بعد سے میری بہو کا رویہ مجھ سے بے حد بدل گیا تھا، لیکن میں اس کا رشتہ خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے اس کے سارے ظلم زبان سیکھ کر برداشت کرنے لگی۔ اکثر اوقات وہ اٹھتی تو صرف اپنے شوہر کے لیے ناشتہ بناتی اور مجھے اپنا ناشتہ خود بنانا پڑتا تھا۔ میں نے اس پر بھی صبر کر لیا، یہاں تک کہ اب تو کھانا بھی وہ صرف اپنے اور اپنے شوہر کے لیے بنانے لگی اور مجھے کہہ دیتی کہ آپ اپنی روٹیاں خود بنا لیں اور سالن جو آپ کو ٹھیک لگتا ہے وہ خود ہی بنا لیں، مجھ سے اتنا کام نہیں ہوتا۔ اسی دوران وہ حاملہ ہو گئی اور بالکل ہی بستر پر پڑ گئی، یہاں تک کہ مجھے گھر کا ہر کام کرنا پڑتا، جھاڑو پوچھے سے لے کر برتن کپڑے وغیرہ بھی۔ میں نے اس سے کچھ نہ کہا، بس اپنے بیٹے سے کہا کہ میری مدد کے لیے کسی ماسی کو ہی رکھ دو۔ یہ سنتے ہی وہ کہنے لگی کہ امی آپ کو یہ احساس میرے وقت میں تو نہیں ہوا، میں جیسے ہی بستر پر لیٹی ہوں تو آپ کو احساس ہوا ہے کہ اس گھر کے کام میں اکیلی کیسے کروں۔ اگر اس وقت آپ نے سوچا ہوتا تو آج ماسی ہوتی، نہ آپ کو مسئلہ ہوتا اور نہ مجھے مسئلہ درپیش آتا۔ چنانچہ ماسی نہیں آئے گی، میں ٹھیک ہو کر سارے کام کر دوں گی، آپ سے جتنا ہوتا ہے بس اتنا ہی کیجیے۔ میرا بیٹا یہ سن کر بھی چپ رہا اور تب مجھے اندازہ ہوا کہ اب یہ دونوں مجھ سے دور جا چکے ہیں، ان دونوں کے دل میں میرے لیے کوئی عزت اور محبت نہیں رہی۔ تب میں اپنے ماضی میں کھو گئی اور اس وقت کو یاد کرنے لگی جب میری والدہ نے مجھ پر زور دینا شروع کر دیا کہ تم ان بچوں کو ہمارے حوالے کر کے اپنی دوسری شادی کر لو، کہ اس وقت تمہاری عمر صرف 25 سال ہے اور جوانی کے اتنے دن اکیلے کاٹنا بالکل بھی آسان نہیں ہے، ایسے وقت جب 2 اولاد کا سہارا بھی ہو۔ میں نے ان کی بات نہ مانی اور اپنی زندگی ان کے لیے وقف کر دی، لیکن انہوں نے میرے لیے کیا کیا میں سوچنے بیٹھی تو کچھ ہاتھ نہ آیا۔ میں نے صبر کر لیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بہو کے آنے سے بھی مجھے تو آرام نہ آیا، زندگی پہلے ہی گھٹن گزر رہی تھی، اب بھی گھٹن راستے پر ہی چلنے لگی۔ تب مجھے اندازہ ہوا کہ بیٹے کی جلدی شادی کرنا شاید میری غلطی تھی، مجھے اپنے لیے کچھ بچا کر رکھنا چاہیے تھا تاکہ برے وقت میں میرے پاس کچھ تو جمع پونجی موجود ہو، لیکن میں اپنی جلد بازی کا شکار ہو گئی اور اب بیٹھ کر میں پچھتا رہی تھی، حالانکہ میرے بیٹے نے تو مجھے منع کیا تھا۔ ایک دن ایک عجیب قصہ ہوا، میری بیٹی گھر آئی ہوئی تھی اور تب میرا بیٹا اور بہو ہم دونوں کے پاس آئے اور بہو نے خوشی سے میرے ہاتھ پر ایک بڑی فائل رکھ دی، بیٹے نے بھی مجھے کھولنے پر اکسایا۔
میں نے فائل کھول کر دیکھا تو پتہ چلا کہ یہ ایک بنگلے کی زمین کے کاغذات تھے۔ میں نے سوالیہ نظروں سے ان کی جانب دیکھا تو انہوں نے کہا کہ امی، ہم وہاں شفٹ ہو رہے ہیں، آفس والوں نے ہمیں دوسرے گھر میں شفٹ ہونے کو کہا ہے، لیکن میں نے ایک کام یہ کیا ہے کہ یہ گھر خرید کر آپ کے نام کر دیا ہے، اور جو گھر وہ دے رہے ہیں وہاں میں اور اسما رہنے چلے جائیں گے۔ میری بیٹی نے جب یہ سنا تو وہ حیران رہ گئی اور اس کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور میری حالت تو ایسے ہو رہی تھی جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں، یعنی وہ مجھے اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہتے تھے، تب بھی مجھے اس گھر میں رہنے کا کہہ رہے تھے جو 3 کمروں پر مشتمل تھا۔ اب میں بھلا ایک اکیلی جان اتنے کمروں کا کیا کرتی؟ مجھے بالکل بھی ان کی یہ بات اچھی نہیں لگی۔ بجائے مبارکباد دینے کے میں نے ان سے کہا کہ بیٹا، میرے لیے ایک جھونپڑی ہی رکھ دینا تھا، مجھے ان 3 کمروں سے بھی کیا لینا دینا، اور میں اٹھ کر وہاں سے چلی گئی۔ تب ان دونوں کو اندازہ ہو گیا کہ مجھے کوئی بات بری لگ گئی ہے، یہاں تک کہ میری بیٹی سے رہا نہ گیا اور اس نے کہہ دیا کہ آپ دونوں اگر وہاں جائیں تو میری ماں کو بھی ساتھ لے کر ہی جائیں، میری ماں بوڑھی ہو چکی ہے، اور بھائی آپ تو امی سے بہت محبت کرتے ہیں کہ آپ انہیں اپنے ساتھ نہیں رکھیں گے۔ امی اس قدر دل برداشتہ ہو کر یہاں سے گئی ہیں، گھر کی خبر تو سنا رہے ہیں، لیکن ایسے جیسے قیامت آ گئی ہو۔ کیا آپ کو اتنی شرمندگی نہیں ہو رہی کہ بوڑھی ماں کو یہیں چھوڑ جائیں گے، اکیلی بے یارو مددگار، وہ گھٹ کر ہی مر جائیں گی؟ اس کی بات سنتے ہی میری بہو نے ہنگامہ مچا دیا اور کہا کہ تم اپنے گھر کی فکر کرو، ہم انہیں لے جائیں یا نہ لے جائیں یہ ہماری مرضی ہے، اگر نہیں بھی لے جائیں گے تو ان کے لیے کل وقتی ملازمہ کا بندوبست کر کے جائیں گے۔ اور میں کچن میں کھڑی آنسو بہاتی یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ میں نے ان سے کوئی بات نہ کی اور سامیہ میری بیٹی سے کہا کہ بیٹا تم بحث ختم کر دو، تم پرائی مہمان ہو، آؤ کھانا کھا لو۔ میری بیٹی نے انتہائی بد دلی سے کھانا کھایا اور وہاں سے چلی گئی۔ رات کو میرا بیٹا میرے پاس آیا اور کہا کہ امی، فیصلہ اب بھی آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ جو کہیں گی وہی ہوگا، اگر آپ ہمارے ساتھ وہاں رہنا چاہتی ہیں تو وہاں آ جائیے، اور اگر یہیں اپنی زندگی گزارنا چاہتی ہیں تو یہیں رہ لیں، فیصلہ آپ کا ہے، مرضی آپ کی ہے۔ اور میں اسے دیکھ کر رہ گئی کہ وہ مجھ سے ابھی بھی مرضی پوچھ رہا تھا، جبکہ اسے اچھی طرح معلوم ہونا چاہیے کہ میری مرضی کیا تھی۔ میں نے اسے بھی کچھ نہ کہا اور بستر پر لیٹ گئی، اپنے گزرے ماہ و سال کو یاد کرنے لگی اور آنکھوں سے آنسو برسنے لگے کہ میری زندگی تو ہمیشہ کانٹوں پر سے گزر رہی تھی، پھولوں کی سیج تو ہرگز نہیں تھی۔ انہوں نے پیکنگ شروع کر دی، تب میں نے اپنے اکیلے پن کے ڈر سے انہیں کہہ دیا کہ میں بھی ان کے ساتھ جاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے میں نے اپنی بہو کے تاثرات کو باغور دیکھا، وہ ناک بھویں چڑھا رہی تھی اور اپنے شوہر کو آہستگی سے کچھ کہنے لگی، لیکن میں وہاں سے اٹھ کر آ گئی کہ میں نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا، اب یہ ان کی مرضی کہ وہ مجھے اپنے گھر میں رکھتے ہیں یا نہیں۔ یہاں تک کہ شفٹنگ مکمل ہو گئی اور ہم دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ بیٹے کے اندر شاید اتنی غیرت تھی کہ اپنی ماں کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے بہو کی بات نہ مانی اور مجھے لے کر وہاں آ گیا۔ وہاں میرے بیٹے کے گھر پر چند مہینوں بعد ہی ننھی سی پری تشریف لائی اور میری تو جیسے مراد ہی بنائی تھی۔ میں نے جیسے ہی اسے اپنے ہاتھوں میں لینا چاہا تو میری بہو نے ٹوک دیا اور کہا کہ امی، پہلے آپ ہاتھ دھویا کریں، آپ کے ہاتھ صاف نہیں ہوتے، اس کے بعد ہی میری بچی کو ہاتھ لگائیے گا۔ اس کی بات سن کر میں شرمندہ ہو گئی اور فوراً سے ہاتھ دھو کر بچی کو جیسے ہی اٹھانے گئی تو اس نے دودھ پلانے کے بہانے سے مجھ سے بچی فوراً چھین لی، یعنی اب یہ بچے بھی مجھ سے دور کرنے کا منصوبہ بنا چکی ہے۔ یہ سنتے ہی مجھے بے تحاشا دکھ ہوا اور میں نے اسے کچھ بھی نہ کہا، حالانکہ اس کی پیدائش کے وقت میں نے اس کا ہر کام کیا، اس کے کپڑے دھونے سے لے کر اس کے کھانے پینے تک میں نے ہر چیز کا خیال رکھا۔ وہ صرف پلنگ پر بیٹھ کر کھاتی رہی اور مجھے میرے بیٹے کی نظر میں بری بناتی رہی۔ دن یوں ہی گزرنے لگے، مجھے اپنے اکیلے پن کا احساس بڑھنے لگا۔ کاش میرے شوہر زندہ ہوتے تو اپنے دل کی بات تو ان سے کہتی۔ کمرے کی دیواریں مجھے کاٹ کھانے کو دوڑتی اور ایسا لگتا کہ جیسے سب مجھے گھور گھور کر دیکھ رہے ہیں اور میری بے بسی کا مذاق اڑا رہی ہیں۔ اسی دوران رات کے 8 بج رہے تھے، مجھے ہلکی سی بھوک محسوس ہوئی تو میں باہر کچن میں آئی تو کیا دیکھتی ہوں کہ کچن کے فریزر پر تالا لگا ہوا ہے اور وہ کھل ہی نہیں رہا۔
मेरी उम्र बढ़ रही थी, इसलिए मुझे हर थोड़ी देर बाद भूख लगती थी। एक साथ मैं बहुत सा खाना नहीं खा सकती थी। अभी मैं फ्रूट की तलाश में इधर उधर किचन में देख रही थी कि मेरी बहू का वहां से गुजर हुआ और उसने मुझे वहां देखा तो वहां चली आई और पूछा, क्या हुआ है, क्या चाहिए आपको, क्यों चोरों की तरह यहाँ तलाशी कर रही हैं? मैंने उसकी तरफ देखकर कहा कि चोरों की तरह क्यों तलाश करूंगी, ये मेरा अपना घर है, मेरे अपने बेटे का घर है, पूरे हक से तलाश कर रही हूँ। मैंने उसे भरपूर जवाब दिया। आखिर बर्दाश्त की भी हद होती है, इसलिए मैंने उसे जवाब देना बेहतर समझा। ये सुनते ही वो हत्थे से उखड़ गई और कहने लगी कि जी हाँ, जो भी सामान आता है मेरे शोहर की कमाई से आता है। आपने खुद क्या किया था, बस अपने बच्चों को देखती रहती थी और उन्हें बड़ा करने के लिए गलियों में रुलने छोड़ दिया। इस बात ने मेरे पूरे वजूद को जलाकर भस्म कर दिया और मैं वहीं बैठकर रोने लगी। शोर की आवाज सुनकर बेटा भी वहीं आ गया और मुझे इस तरह रोते देखकर बहू की तरफ देखा। उसने शाने उचका दिए जैसे कुछ हुआ ही ना हो। बेटे के इसरार पर भी मैंने उसे सिर्फ इतना बताया कि बहू मुझे ताने देती है कि मैंने तुम लोगों की तरबियत सही नहीं की। भला बताओ कि तुम लोगों की तरबियत में कहाँ कमी है। मेरे बेटे ने मुड़कर अपनी बीवी को देखा तो वो साफ मुकर गई और कहने लगी कि ये सारी बातें अम्मी की बनाई हुई हैं और इसमें कोई हकीकत शामिल नहीं है। अम्मी, आप भी जरा जरा सी बातों को लेकर ना बैठ जाया करें, ये छोटी बातें तो घर में होती हैं, दरगुजर किया करें। ये कहते ही वो अपनी बीवी के हमरा अपने कमरे में चला गया और मैं एक बार फिर अपनी तन्हाई के पास चली आई, जो उस वक्त मेरी बेहतरीन साथी बनी हुई थी। कुछ दिनों बाद मैंने खाने की मेज एक दावतनामा देखा। खोलकर पढ़ा तो दिल खुश हो गया कि पंजाब की शादी थी, वहां मेरे बहन भाई रहते थे, मुझे वहां जरूर जाना चाहिए। मैं वो दावतनामा लेकर अपने बच्चों के कमरे में आ गई। वो दोनों उस वक्त किसी बात पर बहस कर रहे थे, मुझे देखकर चुप से हो गए। मैंने आगे बढ़कर दावतनामा अस्मा के सामने लहराया और कहा कि बेटा, दावत आई है, तुम लोग जाओगे क्या? मेरी बात सुनकर अस्मा ने मुंह फुलाकर अपने शोर की तरफ देखा और कहा, हाँ दावत आई है, 2 लोगों की है, बच्चा इसमें शामिल हो जाता है। चुनाचा आप तो अगर इतनी देर तक ट्रेन में या फ्लाइट में बैठेंगी तो तबीयत खराब हो जाएगी। मैंने ये सुनते ही उससे कहा कि नहीं, मैं ठीक हूँ, मुझे शादी में जाना है ताकि अपने बहन भाइयों से मिल सकूं। काफी अरसा हो गया है, उनसे मिली ही नहीं हूँ। मेरी बात सुनकर मेरी बहू खड़ी हो गई और मेरे बेटे की तरफ देखकर कहा कि मैं कह रही हूँ, ये नहीं जाएंगी तो नहीं जाएंगी, अगर ये गईं तो फिर मैं आपके साथ नहीं चलूंगी। ये सुनते ही मेरा बेटा हैरान रह गया और उसने मदद तलब नजरों से मेरी जानिब देखा कि शायद मैं खुद ही मना कर दूंगी, लेकिन मैंने ऐसा ना कहा। यहाँ तक कि बहू ने साफ साफ कह दिया कि माँ नहीं जाएगी, अगर ये जाएंगी तो मैं नहीं जाऊंगी। अब बेटा बुरी तरह फंस गया था। मैं अपने कमरे में आ गई और ज़ारों कतार रोने लगी कि ज़ब्त का बंधन टूट गया था। काफी महीनों से बहू का ये चलन बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन आखिर कब तक। कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई तो मेरा बेटा और बीवी वहां मौजूद थे। उनके हाथ में उसकी 2 साला बेटी और 1 साल का बेटा भी थे। उन्होंने आगे बढ़कर मुझसे कहा कि अम्मा, हम जा रहे हैं, हमने अपनी पैकिंग कर ली है और आज हमारी सुबह जल्दी फ्लाइट है। आप बुरा मत मानिएगा, अब अगर पंजाब में कभी शादी होगी तो आपको ले जाऊंगा। फिलहाल मैं आपको नहीं लेकर जा सकता कि ऑफिस से सिर्फ 2 ही टिकट के पैसे उधार ले पाया हूँ। और ये कहानी उसके मुंह से सुनते हुए मैंने उससे एक लफ्ज भी ना कहा और चुप रही, यहाँ तक कि वो लोग चले गए। मुझे इस भरे बंगले में अकेला छोड़कर रुखसत हो गए। उनसे इतना ना हुआ कि अपनी माँ को भी साथ ले जाते तो क्या हो जाता, वो तो हर वक्त तन्हाई की साथी बनी रहती हैं। उस दिन पूरा दिन बैठकर रोती रही और जैसे ही किचन में कदम रखा तो ये देखकर हैरान हो गई कि वो दोपहर में खाना भी बनाकर नहीं गई थी। मैंने अपने आंसू साफ किए, अपने गमों को पीछे छोड़ा और खाना बनाने लगी। मैं तो अंडे और रोटी से भी गुजारा कर लेती, लेकिन जैसे ही फ्रिज की तरफ बढ़ी तो ये देखकर हैरान हुई और साथ साथ दिल बेहद दुखा कि फ्रीजर को अभी तक उसने ताला लगाकर ही रखा हुआ था और खुद पंजाब शादी में चली गई। मैंने उसके कमरे में आकर फ्रीजर की चाबी की तलाशी करनी चाहिए तो मुझे पता चला कि उसने अपनी अलमारी की तिजोरी में चाबी रखी हुई थी। तो क्या मैं उसे चोर दिखाई देती हूँ? आंसुओं के दरमियान मैंने चाबी निकालकर फ्रीजर में लगाई और अपने लिए चाय बनाने लगी तो मेरा सर उस वक्त शदीद दुख रहा था और इसी दुख से मुझे पूरा वजूद हिलता हुआ महसूस होने लगा। इस भरे बंगले में मुझे अकेली बूढ़ी माँ को छोड़कर उन्हें ये ख्याल भी ना गुजरा कि इस दौरान मेरी तबीयत खराब हो गई तो मैं कहाँ जाऊंगी।
میں نے جیسے تیسے کر کے کھانا کھایا اور باہر بالکنی کے پاس آئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ گیٹ پر انہوں نے بڑا سا تالا لگا رکھا ہے، یعنی وہ مجھے اندر بند کر کے گئے تھے تاکہ کوئی مجھے دیکھ کر یہ نہ سمجھے کہ بوڑھی ماں کو چھوڑ کر پنجاب چلے گئے ہیں اور انہیں برا بھلا نہ کہے۔ انہیں اپنی عزت کی اتنی فکر تھی کہ انہوں نے اس عزت کی خاطر میری زندگی ہی داؤ پر لگا دی اور مجھے اتنے بڑے بنگلے میں بند کر کے شادی میں شرکت کے لیے روانہ ہو گئے۔ کاش انہیں احساس ہو پاتا کہ ان کی ماں نے کس طرح انہیں سلائی کڑھائی کر کے اپنی آنکھوں کا ستیہ ناش کر دیا اور انہیں پڑھایا لکھایا اس دن کے لیے کہ وہ اپنی ماں کو گھر میں ہی قید کر کے نکل پڑے تاکہ کوئی انہیں برا نہ سمجھے۔ اس دن میرے آنسو نہیں رک رہے تھے اور ہچکیاں بن گئی تھی۔ ویسے بھی میں اکیلی تھی، رونے پر کوئی پابندی نہیں تھی، نہ کوئی روکنے ٹوکنے والا تھا۔ بہو نہ جانے کیوں ایسی ملی، حالانکہ بہت چاہ سے بہو بیاہ کر لائی تھی۔ اسی دوران میں نے عصر کی اذان سن کر وضو کیا اور سجدے میں بیٹھ کر گڑ گڑا کر اللہ سے دعا کرنے لگی کہ اللہ میرے بچوں کو ہدایت دے۔ میں نے ان کے لیے دن رات ایک کر دیے، انہیں پڑھایا لکھایا اور پال پوس کر بڑا کیا تاکہ مجھے یہ دن دیکھنے پڑے۔ یہ کہتے ہی میں پھوٹ پھوٹ کر رو دی اور آنسو میری آنکھوں سے بارش کی طرح بہنے لگے۔ تنہائی اور گھبراہٹ سے پریشان ہو کر میں نے انہیں فون ملایا تو پتہ چلا کہ بہو بات نہیں کرنا چاہتی اور بیٹا انتہائی مصروف ہے۔ پوتا پوتی سے بات ہوئی تو وہ بھی رو رہے تھے۔ ان کا رونا سن کر مجھے اور بے چینی بڑھ گئی کہ نہ جانے ان کی ماں کن کاموں میں لگی ہوئی ہے کہ ان کو دیکھ نہیں رہی اور وہ زاروں قطار رو رہے ہیں۔ لیکن مجھے اپنے دل پر پتھر رکھ کر فون رکھنا پڑا کہ میری کون سنتا ہے، اور ویسے بھی اپنی مرضی سے گئے ہیں۔ یہاں تک کہ مجھ سے میری کسی بہن اور بھائی نے بھی بات نہ کی۔ شاید یہ میری بہو کا کمال تھا کہ اس نے میرے بارے میں ظلم کے اتنے قصے مشہور کر رکھے تھے کہ کوئی میرے وجود کو گوارا ہی نہیں کرتا تھا۔ پورے 5 دن ہو گئے تھے اور میں تنہائی جھیل جھیل کر تھک گئی تھی، یہاں تک کہ اب تو خود اپنی ذات سے ہی خوف محسوس ہونے لگا۔ گھر کا راشن آہستہ آہستہ کر کے ختم ہونے لگا، یہاں تک کہ میں نے تو صرف ایک دن کا کھانا پکایا تھا اور باقی دنوں کبھی صرف چائے روٹی پر گزارا کر لیتی تو کبھی صرف پاپے کھا لیتی۔ میری خوراک ویسے بھی اتنی نہیں تھی، یہاں تک کہ پورے 15 دن ہو گئے۔ اب میرے اندر بھوک کا جذبہ بڑھنے لگا کیونکہ آٹا بھی ختم تھا، پتی نہ ہونے کے برابر تھی، چینی تیل گھی یہ سب کچھ جب میری بہو پنجاب میں شادی میں شرکت کے لیے جا رہی تھی تب بھی ختم تھے، لیکن میں قناعت پسندی سے گزارا کر رہی تھی۔ اب تو بالکل ہی ختم ہو گئے تھے تو مجھے پریشانی ہونے لگی کہ میں کیا کھاؤں گی اور کیا پیوں گی۔ انہوں نے تو یہ خیال بھی نہ کیا کہ مجھے گھر میں پانی ہی بھروا کر دے دے۔ اس دن بھی مجھے میرے اللہ پر ٹوٹ کر پیار آیا کہ ان سے میں نے بہت راز و نیاز کی باتیں کی اور اپنے بیٹے اور بہو کی بے رخی کا شکوہ کیا کہ نہ صرف مجھے گھر میں اکیلا چھوڑ کر چلے گئے، مجھ سے لڑائی کی، بلکہ پلٹ کر ایک فون بھی نہیں کیا اور نہ ہی یہ خیال کیا کہ گھر کا راشن بھی ختم ہونے کے برابر ہے۔ میں کیا کھاؤں گی، کیا پیوں گی؟ کھانے پر تو اپنا جی ہی مار رہی تھی، بالکل نہ ہونے کے برابر کھا رہی تھی، لیکن پانی تو انسان کی زندگی ہے، وہ تو ہر لمحے انسان کو چاہیے ہوتا ہے۔ بے حد دل برداشتہ ہو گئی اور وہیں روتے روتے سو گئی کہ اچانک مجھے ایسا لگا کہ گھر کا دروازہ بجا ہے، یعنی میرے کمرے کا دروازہ کسی نے بجایا ہے۔ میں نے آگے بڑھ کر کھولا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ کمرے کے دروازے کے بیچوں بیچ میرا بیٹا کھڑا ہے اور اس کے ایک بازو میں پٹی بندھی ہوئی ہے۔ میں فوراً سے آگے بڑھی اور اس سے پوچھا کہ یہ کیا ہوا ہے تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہنے لگا کہ ماں تیری بد دعا لگ گئی ہے، شاید ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اب ہم سدھر گئے ہیں، ہماری آنکھیں کھل گئی ہیں کہ اللہ نے ہمیں ایک ایسا دن دکھایا ہے کہ ہم اس کی پکڑ میں آ گئے ہیں۔ میں نے اس کی بات پوری نہ سنی اور بہو اور بچوں کی تلاش میں نظر دوڑائی تو اس نے بتایا کہ اماں وہ لوگ اب نہیں آئیں گے۔ اس کی یہ بات سن کر مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا اور میں نے اس سے کہا کہ تم کیا اول فول بک رہے ہو، بہو اور بچوں کو کیوں نہیں لائے؟ تو وہ زاروں قطار رونے لگا اور کہنے لگا کہ شادی کے دوران ہر کسی نے آپ کا پوچھا، لیکن ہم نے صاف کہہ دیا کہ آپ نے آنے سے منع کر دیا، آپ کے گھٹنوں میں درد ہوتا ہے، یہاں تک کہ مجھے آپ کی فکر ہونے لگی۔ میں آپ کی اولاد ہوں، آپ کا خون ہوں، یہ گھر کا راشن ختم تو نہیں ہو گیا،
इस बात पर मेरी अस्मा से लड़ाई हुई और मैंने उससे कहा कि जब अम्मा को नहीं लेकर जाना था तो कम से कम राशन तो तुम्हें घर में भर देना चाहिए था। वो मुझसे नाराज हो गई और नाराज होकर किचन में जाकर खाना बनाने लगी, लेकिन वहाँ शायद चूल्हा खुला रह गया था और जैसे ही माचिस की तीली चूल्हे पर रखी तो पूरा घर शोलों से भड़क उठा। गैस फैल गई थी। अस्मा का पूरा जिस्म जल चुका है, सिर्फ चेहरा सलामत है और वो जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है। ये कहते ही वो फूट फूट कर रोने लगा और वहीं बैठ गया। अस्मा की ये हालत सुनकर मैं भी तड़प उठी और उससे कहा कि बेटा, मेरा यकीन करो, मैंने तुम दोनों में से किसी को बद्दुआ नहीं दी है। मैं तो अपने तौर पर गुजारा कर रही थी। 2 दिन से पीने का पानी खत्म है और राशन तो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुका है। बस भूख के मारे आंखों से आंसू निकल आए और ये तो 2 दिन पहले की बात थी। मैं तो सब्र शुक्र से जिंदगी गुजार रही हूँ। अस्मा का सुनकर मुझे बहुत अफसोस हुआ है। तुम मुझे ये बताओ कि मेरे पोता पोती कैसे हैं? वो तो ठीक है ना? ये सुनकर वो और ज्यादा ऊंचा ऊंचा रोने लगा और कहने लगा कि मैं यहाँ इसी वजह से आया हूँ कि एक तो आपकी खबर गिरी करूँ कि आप कैसी हैं, कहीं अस्मा की हरकतों की वजह से आपको कोई नुकसान तो नहीं पहुँचा। गलती तो मेरी भी थी, मैं भी अस्मा के साथ बराबर का शरीक था। मुझे आपके लिए बोलना चाहिए था, मुझे आपके हक के लिए आवाज उठानी चाहिए थी, लेकिन मैं ऐसा ना कर सका और अपनी बीवी का गुलाम बनकर रह गया। मेरी बीवी की जिद की बदौलत मैंने अपनी बेटी भी खो दी। ये सुनते ही मेरे औसान खता हो गए और मैंने उससे पूछा कि ये तुम क्या कह रहे हो, क्या हुआ है मेरी पोती को, वो ठीक तो है ना? उसने नफी में सर हिलाया और आंसुओं के दरमियान बात मुकम्मल की कि अस्मा के साथ किचन में वो भी जिद करके मौजूद थी। धमाके के दौरान उसका पूरा जिस्म जल गया, यहाँ तक कि वो हमें इस दुनिया में अकेला छोड़कर चली गई। अस्मा को बहुत बड़ी सजा मिली है अम्मी, आप उसे माफ कर दें। उसने आपको तड़पा तड़पा कर मारने की जो प्लानिंग की, अल्लाह ने ये प्लानिंग उस पर ही पलट दी। वो अब खुद एक इंतहाई काबिल रहम हालत में मौजूद है और मैं आपको लेने आया हूँ ताकि आप अपनी पोती के जनाजे में भी शरीक हो जाएं और अस्मा की हालत भी खुद अपनी आंखों से देख लें कि मकाफाते अमल तो आजकल दुनिया में ही मौजूद है। अस्मा के साथ में शरीक था, लेकिन मैं चूंकि दिल में उस बात को गलत समझता रहा, इसलिए मेरे साथ मामूली सा हादसा हुआ। मेरे सर में गहरी चोट लगी और हाथ में फ्रैक्चर हो गया। इस मामूली चोट से मैं फौरन से होश में आ गया। अगर होश में ना आता तो आज आपका बेटा यहाँ ना होता। उसकी बात सुनकर मैं तड़प उठी और उसे अपने सीने से लगा लिया और कहा कि बेटा, माँ के सीने में मौजूद जो दिल होता है ना, वो हमेशा ममता से भरा होता है। चाहे औलाद कितना ही बुरा रवैया क्यों ना कर ले, ये मोहब्बत कम नहीं होती। हाँ, धुंधला जरूर जाती है। अस्मा भी मेरी अपनी बेटी की तरह है। मैंने कभी उसके गलत रवैये का जवाब नहीं दिया। शायद वो तुम्हारे कान भरती रही, लेकिन मुझे इससे भी कोई फर्क ना पड़ा कि कम से कम तुम उसकी शिकायत सुनकर मुझे कुछ कहते नहीं थे। यही काफी था। ये कहते ही मैंने उसके साथ चलने के लिए हामी भर ली और हम कुछ ही घंटों में फ्लाइट के जरिए वहां पहुंच गए। जनाजा तैयार था। नन्ही परी को कफन में लिपटा देखकर मेरे आंसू खुश्क हो गए और मुझे यूं लगा जैसे मैं सदमे में हूँ। बच्ची को दफना कर आ गए तो मैंने उसको देखने की ख्वाहिश जाहिर की और कहा कि मैं अस्मा से मिलना चाहती हूँ। उसकी माँ मुझसे बहुत शर्मिंदा थी, लेकिन मैंने सारी बातों को अपने दिल से भुला दिया कि अल्लाह ने उनको खुद ही सजा दे दी थी, जबकि मैंने तो ऐसा चाह भी ना था। फिर दिल में बोझ रख कर क्या करना है। ये कहते ही मैं हॉस्पिटल की तरफ गई। वहाँ मुझे पता चला कि अस्मा कोमा में चली गई है और उसके बचने के कोई चांसेस नहीं है। तब मैंने पहली बार अल्लाह से दिल से दुआ की कि या अल्लाह, अस्मा के हक में जो बेहतर हो वो ही कीजिएगा। अगर जिंदगी बेहतर हो तो उसे जिंदगी दीजिएगा और अगर ये बेहतर ना हो तो फिर उसे अजियत से निजात दीजिए। थोड़ी ही देर बाद डॉक्टर ने मुझे इत्तला दी कि अस्मा को होश आ गया है और मैं खुश हो गई कि अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल कर ली है। बेशक जिंदगी अस्मा के लिए बेहतर थी, इसलिए उसे दोबारा जिंदगी अता कर दी गई। उससे मिलने के लिए मैं गई तो वो मुझसे नजरें नहीं मिला पा रही थी। यहाँ तक कि अपने दोनों जले हुए हाथों को आपस में जोड़कर उसने मुझसे माफी मांगी और कहा कि आपको जिस तरह भूख से तड़पा कर मारना चाहती थी, आज मेरी हालत काबिले रहम है। ना जाने क्यों मेरे दिल में आपके लिए नफरत का जज्बा था, लेकिन अब तो मैं बिल्कुल काबिले रहम हो गई हूँ। मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि मैंने जो नफरत आपसे की, आप मुझे वो वापस मत लौटाइएगा। मैंने उसके आंसू साफ किए और कहा कि तुम दोनों नादान थे और जो तुम्हें सही लगा
तुम ने वही किया, यहाँ गलती मेरी भी है। तुम दोनों को समझाना चाहिए था कि बड़े बुजुर्ग घर में होते हैं तो उनसे ही बरकत होती है और उनकी दुआ लेकर चलना चाहिए, वरना इंसान बर्बाद हो जाता है। मैं खुदा को हाजिर नाजिर जानकर ये कहती हूँ कि मैंने तुम दोनों का कभी गलत नहीं चाहा, बस ये तुम दोनों की आजमाइश है और मैं इस आजमाइश में तुम दोनों का साथ जरूर दूंगी। तुम यहाँ अच्छे से इलाज करवाओ, मैं वहाँ अपने बेटे के हमरा घर के हालात देख रही हूँ। अगर तुम कहो तो मैं यहाँ रुक जाती हूँ, लेकिन अस्मा ने मुझे मना कर दिया और कहा कि मैं पहले ही आपकी वजह से शर्मिंदा हूँ। आपको देखती हूँ तो शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में पहुंच जाती हूँ। चुनाचा मेरी अम्मी मेरे पास मौजूद हैं। आप घर जाकर मेरे शोहर को देखिए कि उनकी तबीयत भी ठीक है या नहीं, उन्हें भी चोट लगी है। मैं उसे ढेरों दुआएं और तसल्ली देकर घर वापस आ गई कि अब दिल में शिकवा नफरत रखने की क्या गुंजाइश बाकी बची थी। अल्लाह को उनका अमल पसंद नहीं आया था, इसलिए मुझ प्यासी के आंसू उस जात से बर्दाश्त ना हुए और उसने अस्मा को उसके किए की सजा दी। लेकिन मैं तो दिल से अस्मा के लिए भी दुआ गो हूँ कि वो एक बच्चे की माँ है और माओं को तो हमेशा सलामत ही रहना चाहिए।